السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا صادقين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الحكيم الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ رسول پاک کی صحابہ کے بغیر وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار عالی میں مقبول ہوگا، یہ ہرگز ممکن نہیں. اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بن جائے، تو سب سے پہلے اس کو صحابہ اکرام کے محبوب بننا ہوگا. سبحان اللہ. حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان بن عفان، حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے قدموں میں جا کے گرنا پڑے گا. ساتھ ہی ساتھ حضرت سیدنا امیر معاویہ کو بھولنا نہیں ہوگا. یعنی اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں صحابہ اکرام کو مانتا ہوں مگر امیر معاویہ کو نہیں مانتا، تو در حقیقت میں وہ صحابہ کو مانا ہی نہیں. کیونکہ جتنے صحابہ اکرام ہیں، جتنے رسول پاک کے صحابہ ہیں، وہ سب حضور کے پیارے ہیں. ہر ایک صحابی حضور سے کے محبوب ہے. Every companion of the beloved Rasul صلی اللہ علیہ وسلم، from حضرت ابو بکر، سیدنا عمر، سیدنا عثمان، سیدنا علی، اور بیچ حضرت سیدنا امیر معاویہ، یہ سب ستارے ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے. These are all stars of the court of the beloved Rasul صلی اللہ علیہ وسلم. اور آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم's companions, these companions and the sahaba of the beloved Rasul صلی اللہ علیہ وسلم, Allah Almighty has given them such a balandi and such a maqam. Allah نے ان کو وہ فضیلت عطا فرمائی کہ ہم اور آپ اور دنیا کے تمام لوگ زندگی بھر محنت کرے، اعمال صالحہ کرے، مگر کسی صحابی کے برابر ہو نہیں سکتا. برابر کیا، قریب بھی نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ کیا ہے کہ صحابہ اکرام وہ محبوب بندے ہیں، وہ اللہ کے وہ محبوب بندے ہیں. They are those chosen servants of Allah. کتنے خوش نصیب شخصیتیں ہیں یہ، کتنے خوش نصیب ہیں
कि दुनिया के बिलियंस एंड करोड़ों मुसलमान में से फ्रॉम द बिलियंस ऑफ पीपल थ्रू आउट द दुनिया अल्लाह ताला ने इन्हें चुना कि आप मेरे नबी की सहाबा में शामिल हो जाए। कितना बड़ा फजल है कि जिन लोगों ने हम अभी किताबें पढ़े, कोई बुखारी पढ़ा, कोई मुस्लिम पढ़ा, कोई तिर्मिजी पढ़ा, कोई इब्न माजा पढ़ा, कोई अबू दाऊद पढ़ता है, कोई नसाई पढ़ता है, हर आदमी ये कहता है कि रसूल पाक की जिंदगी अगर समझना है तो हदीस को देखो, सीरत मुस्तफा को देखो। मगर अमीर मुआविया को अगर पूछा जाए कि आपने रसूल पाक को समझा कैसा, तो यही कहेंगे कि मैंने अपनी आंखों से देखा है। तो जिन आंखों ने मुस्तफा को देखा है, क्या उन आंखों को आप जहन्नमी आंखें कह सकते हैं? क्या उस शख्स को, उस जात को आप बुरा भला कह सकते हैं? इम्पॉसिबल, बिकॉज उन्होंने मुस्तफा को देखा तो सिर्फ आंख से नहीं देखा, ईमान की आंखों से देखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विद आईज ऑफ ईमान एंड हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु इज दैट सहाबी, वो सहाबी रसूल है, और सहाबी रसूल के साथ दुश्मनी करने वाला जहन्नम के कुत्तों में से कुत्ता है। टॉप ऑफ द डॉग्स ऑफ हेल, एनीबॉडी हु स्पीक्स अगेंस्ट एनी सहाबी ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और याद रखे, चाहे वो किसी जगह का हो, अगर वो रसूल की सहाबी के खिलाफ है वो हमारा नहीं। बेशक सुभान अल्लाह, कहीं से भी हो, नो मैटर वेयर ही इज फ्रॉम, इफ ही इज फ्रॉम अजमेर शरीफ, इफ ही इज फ्रॉम करियर शरीफ, इवन इफ ही इज फ्रॉम बरेली शरीफ, इफ ही स्पीक्स अगेंस्ट एनी सहाबी, ही इज नॉट वन हु इज द फॉलो ऑफ आला हजरत अली इब्न बरकत रज़ियल्लाहु अन्हु, ही इज नॉट वन हु इज द फॉलो ऑफ द सहाबा इकराम, ही इज नॉट वन हु इज द फॉलो ऑफ द औलिया, बिकॉज़ ऑल द औलिया, तमाम औलिया ने यही सिखाया है कि आला हजरत ने जो फरमाया, क्या फरमाया आला हजरत? आला हजरत ने फरमाया कि तमाम सहाबा इकराम, ऑल द कंपेनियंस ऑफ बिलाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व्हाट डिड ही से? आला हजरत सेड, इफ यू वांट कामयाबी, इफ यू वांट सक्सेस, अगर आप चाहते हो कि मरने के बाद कब्र में जाओगे अंधेरा कब्र रोशन हो जाए, तो क्या चाहिए आपको? कि लहद में इश्क रुखे शाह का दाल लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चिराग लेके चले, मगर वो पाओगे कैसा? कि तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है क्या राह खुदा, वो क्या बहर सके जो ये सुराग लेके चले। और ये असहाब रसूल पाक के सहाबा इकराम वो है जिनके बारे में हर जमाना में हमें याद दिलाया गया है कि कभी सहाबा इकराम के साथ दुश्मनी ना करे, कभी उनकी गुस्ताखी ना करे। हुजूर ने सैयदी व सनदी सरकारे तारी शरिया आखिरी वक्त तक यही समझाते रहे और सुन्नत कुलियत के बारे हम लोगों को बताते रहे कि खबरदार, कुछ ऐसे लोग हैं जो सामने इश्क रसूल का दावा करते हैं और मुस्तफा जाने रहमत के सहाबा से भी दुश्मनी करते हैं, वो तुम्हारा नहीं है। तो ये हम लोगों के लिए है, दिस इज अ लेसन फॉर अस दैट वी शुड नेवर एक्सेप्ट एनीबॉडी हु स्पीक्स एनी वन वर्ड और अक्स अगेंस्ट एनी सहाबी ऑफ अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आला हजरत अली की बरकत रजी अल्लाह अन्हु स्पोक अस दिस, दैट इज व्हाई आला हजरत अली की बरकत थ्रू आउट हिज लाइफ आला हजरत अजीम अल बरकत रजी अल्लाह अन्हु, दिस इज व्हाई इस जमाने में सबसे बेहतर रास्ता, सबसे बेहतर तरीका, मैंने ये बहुत पहले कहा है और मैंने आला हजरत में भी ये कहा है कुछ साल पहले और उससे तारीख शरिया में, कि अगर कोई रास्ता है इस वक्त जिस रास्ते से आदमी को फलाह पाने का कोई जरिया है, वो सिर्फ और सिर्फ मसलक के आला हजरत, मसलक के आला हजरत, वजह क्या है कि मसलक के आला हजरत जो है, व्हाट इज दिस मसलक के आला हजरत इज द चिराग, सुभान अल्लाह, मसलक के आला हजरत इज द चिराग, कि दैट चिराग के अंधेरे में अगर आप रोशनी चाहते हो तो मसलक के आला हजरत की रोशनी में देखोगे तो आप अबू बकर सिद्दीक को समझ पाओगे, उस्मान गनी को समझ पाओगे, उस्मान गनी को समझ पाओगे, उमर फारूक को समझ पाओगे, उस्मान गनी को समझ पाओगे, यानी अबू फजा को समझ पाओगे, और जाके आप जो है बिलाल हबशी को भी समझोगे और अमीर मुआविया को भी समझोगे। बट यू हैव टू होल्ड टू द वे ऑफ आला हजरत अजीम अल बरकत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एंड द सहाबा ऑफ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर आवर सक्सेस हियर एंड हियर आफ्टर। नजम है और नाम है इज़रत रसूलुल्लाह की, द फैमिली ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर द आर्क्स या वो कश्ती एंड द सहाबा इकराम द स्टार्स द सितारा। व्हाट इज दैट? फॉर आवर सेफ्टी हियर एंड द फजीलती ऑफ द हियर आफ्टर। अब मैंने ये चंद बातें बस हजमान शम्स की कहने पे कह दिया, ना मैं मुकर्रर हूं ना मुकर्रर तकदीर करने का इस वक्त मूड बना हुआ है,
مگر حضور مرشد کریم کے بارگاہ میں حاضر ہے اور حضرت کے کرم سے چند باتیں میں نے کہہ دیا. ہاں اتنا میں کہوں گا کہ جانے سے پہلے اتنا یاد رکھیں تاجی شریعہ نے جو سکھایا ہے, تاجی شریعہ نے جو طریقہ بتایا اس سے ذرہ برابر ہٹنا نہیں. سبحان اللہ, تاجی شریعہ نے جو راستہ دکھایا اس سے ذرا برابر ہٹنا نہیں, جو ہٹے گا گمراہ ہو جائے گا. بے شک تاجی شریعہ کے راستے سے جو ہٹے گا وہ گمراہ ہو جائے گا, اور اگر تاجی شریعہ کے راستے پہ رہو گے تو یہاں بھی ضمانت ہے اور وہاں بھی ضمانت. اللہ کے طریقے کے ہرگز نہ چھوڑے, کیونکہ ہم لوگوں کو اصل معنوں میں اعلیٰ حضرت سے سرکار تابع شریعہ نے جوڑا ہے, صحابہ کرام سے تابع شریعہ نے جوڑا ہے, اہل بیت سے تابع شریعہ نے جوڑا ہے, اور مدینہ میں روضہ پاک میں ہمارے شریعہ نے ہمیں جوڑا ہے. تو کبھی ان کو نہ چھوڑنا. جو مرشد کو چھوڑے گا وہ کہیں پہنچے گا نہیں, پڑھے کتاب اور رہے گا, اور اسی درد میں رہو گے تو یہاں بھی کامیابی ہوگی اور وہاں بھی کامیابی ہوگی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.